اللهم صل وليك الحجة بن الحسن الأسلام صلواتك على يديك وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا وذليلا ومعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد بكار يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك آمين فرما ثبت قلوبنا على دينك يا مقلب القلوب والأبصار يا مدبر الليل والنهار يا مهمل الهول والأحوال حملها لنا إلى أحسن الحال يا ربي يا ربي يا ربي إلهي بحق تهارنا مع سمينين لك السلام بحق شهداء كربلاء بحق سيد السلام الله عليه السلام الله عليه سعيان مجالس لسف ماتو بشاء منظور ومقبول فرما سعيان مجالس غير خير وقتن ناظر فرما سعيان مجالس رزق اولاد عزت عبرو وبرکت عطا فرما خدا وندہ مولا نے کو جوار پاک اور یکبر نصیب فرمائے میرا بچہ بیمار دعا منگا سب کا بیمار کربلا دے رکھاں دا جمی مومنین مومنات جو بیمار شفا کاملہ اجر عطا فرمائے اس مرد مومن دے بچے کو صحت کاملہ اجر عطا فرمائے بے حق قدم المظلوم فریاد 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 وارث خون حسین نبیان دے سلطان دی دستار دا وارث کا جلد قبول فرما جلد قبول فرما جلد قبول فرما اللہم صلی اللہ محمد محمد شہن شاہ دوران سرکار حجت دی ظہور و سلامتی دی خاطر بابا دے بلند سلوات صلی اللہ محمد محمد چہار دا معصومین علیہ السلام دی خوشنودی دی خاطر صلوات پڑھو اللہم صلی اللہ محمد مرحومین دی بلندی درجات دی خاطر صلوات پڑھو اللہم صلی اللہ جتنے فرزندان اسلام تشریف فرماؤ جویں خالق اکبر دا نام بلند ہے بلند آواز دے نال اللہ بے نیاز دا نام چاہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یا امام المنتظر الاجل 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 یا امام المنتظر الاجل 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 الصاد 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 ادرکنے والا ادرکنی یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد محمد والے محمد دشمن تلانت بے شمار پاک علی ولی دے دشمن تلانت بے شمار دوہاں جہاں نبی سین دے دشمن تلانت بے شمار شہدائے کربلا دے قاتل تلانت بے شمار عصمت سادات دے دشمن تلانت بے شمار بر محمد والے محمد صلوات اللہ صلی اللہ بائے بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے واجب الاحترام سامعین سادات و مومنین
दुआ है कि खुदावंद मुताल मसीह के जहादा मासूमीन अलैहिस्सलाम मसीह के बाबुल अवैल मसीह के जामन करीम मौला कायनात तुहाडे नेक हाजात नूं कबूल फरमा मौला तुहाडे घर खैर बरकत नाजिल करे मौला तुहाको अपनी हिफ्ज़ो अमान अता फरमावे जिंदा सलामत रहो तुहाडे सामने हकीर आसिफ उल तकसीर हकीर दर आला मुहम्मद खाक पाए सादात मोमिनी हर आजादार हर मातमदार हर पूरी छान वाले का देरीना नमक खारों की हैसियत नाल इस पाक और गाज आले मोहम्मद दर का मरासी बन के बिस्मिल्लाह कदम चाहते बिस्मिल्लाह बाय बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पाक हसनैन दा पाक बाबा अली शराफत का काबा अली मैदान दी जिनत अली मेहराब दी रौनक अली आबद शबदिन दा दार अली मौला जिस अली इमाम दा हर अमल कुरान कुरान अली दे नाल अली कुरान दे नाल अजीम लकब है मेरे मौला दा आबद शब जिंदादार मौला रोजाना हजार रकात नमाज नवाफल अदा करें 2000 सजदा रोजाना हर रात बारगाह तौहीद विच अदा करें ते अली मौला खुद फरमांदे ने मैं अली 63 साल दी जिंदगी है अगर मैं सुत्ता तां शबे हिजरत सुत्ता नहीं सुता तो 40 हिजरी आई 19 दी धम्मी आई रमजान मुबारक दे पर मैं याद रखें तैली को सुता कदी नहीं दिखा अली हमेशा तेरे उत्ते दमदार है मैं किवे बदगुमानी करा अली दा शिया ते बेनमाज हो गई नहीं हो सकता हसन मौला दा गुलाम होवे ते चोरियां करे ये नहीं हो सकता हुसैन मौला दा बातमी होवे हुसैन मौला दा दादार होवे ते शराब पीवे नहीं हो सकता पाक जनर आबदीन दा मुरीद होके कई गरीब शरीफ हमसाया दी इज्जत लुट लवे ये नहीं होता बादरुल उलूम दा गुलाम होके सूद खावे झूठ मारे गिबत करे गिला करे नहीं हो सकता सादिक कुलवाद इमाम का मुरीद होके वादा खिलाफ करे ये नहीं हो सकता सरकार फरमांदे ने साडे कीते बायस इज्जत मान बायस मुजम्मत ना मान दुनिया दे नजर सिर्फ और सिर्फ तेरे यो जुर्म होवे आख ने अली दा शिया अली की दुश्मनी का नाम जहन्नम जिवें नमाज मुसलमान से काफिर की पहचान है इवें अली और वलीउल्लाह मोमिन से मुनाफिक की पहचान शजरे खबीसा से नापाक समर ने तवज्जो फरमा सो शजरे खबीसा से नापाक समर ने आलम सिफी दे सगे दहन दरीदा ने जैदिया निशानियां जै बुद्ध को जुमा पढ़ाया जैदी मां ने पैगंबर इस्लाम दे सगे चाचे दा जिगर चबाया इमाम हक तो एक खत लिखी यारी ये मनसा में इमामत छोड़ दे एक कूफा छोड़ दे याद रख मेरे को इतनी फौज है जिमे हजार राई दे दाने दे बारह का उठ लगिया हुआ ते एक दाने दे नाल मेरा हजार फौजी हो सी एक हिस्सा बाहर दे हो सी या कूफा च हो सी मैं हर वक्त तेरे मुकाबले तैयार हूं सरकार ने दी नापाक तहरीर पाक अखा नाल पढ़ के तहरीर उल्टा के अपने दस्त हक परस्त नाल जरा जवाब लिखे चला गंद शरीफ मैं सुना नारा है
जेड़ी जुबान ते अज मुर्शिद अली दा नाम नहीं आना उस कब्र च के जाना नारा जिंदगी दा पता नहीं किस मेरे सरकार फरमाइंदा हर नमाज आखरी नमाज समझ के पढ़ मतलब तेरी जिंदगी दी आखरी नमाज हर नेकी को आखरी नेकी समझ के कर मतलब तेरी जिंदगी दी आखरी नेकी हर खैरात को आखरी खैरात समझ के दे खैरात कर मतलब तेरी जिंदगी दी आखरी खैरात हो गए तो हर मजलिस को आखरी मजलिस समझ के सुन भी सही बिस्मिल्लाह ते पढ़ भी सही पता तेरी जिंदगी दी आखरी मजलिस इंदा हजर मां हुसैन जी देसी लोगो मेरे हुसैन का मकसद ना भूलना आती है आज तक ये सदाए रसूल की जो भी खलूस दिल से मजलिस में आएगा उसको नसीब होंगी दुआएं बतौर ईदा अजर मां हुसैन जी का मजलिस में उस बातल दे पुजारी ने इमाम हक दो खत लिखिया तो सरकार ने उस हक को उल्टा के अपने दस हक परस्त नाल जरा जवाब लिखे फरमाया लिखिया अब दे खुदा इब्ने अब्द खुदा अली इब्ने अबी तालिब अल्लाह दा अब और अल्लाह दे अब दा पुत्र अली इब्ने अबी तालिब की तरफों फला पुत्र फलाने दे पास खत अम्मा बाद मैं ओ अली जी मैं खुदा रमजदार को अपनी वहदानियत से नाज रही मैं अली को अपनी तलवार से ना मेरे हाथ सुस्त हैं ना मेरी तलवार कोंडे ये पिछले जंगल में तेरे अबाओ इदाद हूँ वासिल जहन्नम करने वाला मैं अली अपनी फौज लिखी है अल्लाह ने एडी मखलूक खल्क की थी नहीं बिस्मिल्लाह भाई बिस्मिल्लाह ते याद रख मेरे को एक मुर्ग तौहीद है जैदा नाम मालिक अश्त अगर तेरे इस राय की ढेरी को चश्म जदन दे विच ओ मुर्गे तौहीद दी चुन मत की ने करे याद रख जालिम का ठिकाना जहन्नम खादी तहरीर को बंद कीता निगाह शफकत उठाई हजरत तरबा बिन अदी ते रुकी जवाब देवे फौरन लेके आवे सरकार फरमाया कंबर जी मालिक मिंबर तरमाह दा उठ किंदा इंदा बुलंद करते ना कभी सवारी करेंगे हजरत तरमाह दा उठा दिया कबर रोका वाली सदूक चलाई सरकार ने अपने दस्त हक परस्त नाल एक सोहना लिबास पवाया अमामा ना बदा बल्कि शमला लाया एक परवाना है शमा और इमामा तो बनाया मसले शाहबाज परवाज करके दूर दराज की मंडल को मुख्तसर मुद्दत तय करके बाबुल खदरा ने करीब पहुंचा
अली की दुआ शामिल हाल हसनैन या दुआ शामिल हाल बिस्मिल्लाह अली जे सुल्तान दी शुजाअत दा कोर चढ़या सामने क्या डिठा चालाक वजीर ते चंद हवारी बादी सैर खड़े करे ते नब ते सालक निगाह लगी दौड़ के आके महार नब के आदे नब ते सालक की आसमान की खबर ओ बदवी कोई आसमान की खबर रखते देख के आदे अल्लाह जमीन व आसमान दा मालिक के इजराइल आबाद विच अली कदा कदर दा मालिक चालाक वजीर ने कहा थोड़ी देर ठहर मैं बैठ के अपने बादशाह को इत्तला करेगा दौड़ता होया अपने हवारी जीन दे नाल दरबार इत्तला किया अमीर शाह अपनी हिफाजत का सामान तैयार एक अली दा गुलाम है जेरे कादर कलाम खतीब हाजिर जवाब अदीब मेरे हर सवाल खुदा जवाब की तस अगर ते अपनी हिफाजत का सामान तैयार ना किया तेरी दा गुलाम अपने मिकराज फसाहत नाल तेरे दामन वकार को तार तार कर दे अदे क्या करा दरबार सजा इना बंदिया करा सब दहरी दे पर्दल का कारी ना मिछा फौज को हुक्म दे दरवाजे ते बन के सलामी दे बन दरबार सज गए आईना बंदिया हो गई सब दहरी दे पर्दे लटकी गए जलाल दे कर दे गजब को दावत मिली अली दा गुलाम दरवाजे ते आ खड़ा है कमर दे नाल मेजा लहा के कीमती काली ने जगाड़ के अपनी नाका को बंदे पिया ने दा लहा के हाथ पा के शान अठार दे नाल टूटा दे इस अंदाज नाल जिवे शेर अपनी कमजोर मार ते दीद तलवार की नोक नाल नोक रली हुई फौजी सलामी पे करे दे अली दा गुलाम इत्मीनान और सुकून दरा दरबार को बदे है दरबार बात किया जाता है सलामी कबूल नहीं की थी झिड़क दे के आते मेरे इल्म में तेने दरोगा जहन्नम खड़ा दरबार है चाहे चालाक वजीर ने कुर्सी जीती अली दा गुलाम आके बैठा है बिया दरबार बात किया जाए अली दा गुलाम तू नालायक लहा के क्यों नहीं आया झिड़क दे के आते कोई वादी मुकद्दस है ओ मेरा दिल चाह के ना पाक फर्श तक कदम रखी खा तू आ दे ना ला अल्लाह के नहीं आया 120 सूरा पानी ने जवाब के अरे दौला दरबार इत्मीनान के नाल बैठ गए आमन वाला आया है बेअदब ठीक किया सुन ले बैठ शान के हाथ रख के आ दे केड़ा अली दा गुलाम जाए मेरे ऊपर सलाम नहीं कीता अली दा गुलाम पै पास मुंह बुला के दे मैं उन्हें तो सलाम हो कि ना ते आप भी दे अल्लाह दे पले का दर ऊपर दे ईमान वाले सलवात पढ़ दे अल्लाह अली दा गुलाम तू क्या कर रहा है अपने आका दा मक्तूब गिरामी घिन के आए बिस्मिल्लाह हाथ बधा के दे मैं कुरी आ दे तेरे ना पाक हाथे पाक हाथ न लिखो कई मेरे वजीर को दे जालम बादशाह दे खान वजीर को दे इमाम दे कलाम दी तौहीन करा अदे पुत्र मेरे को कह दे ये क्या दे सा चाहे मेरे इबलीस ते लानत करे ने असा औलाद इबलीस ते क्यों ना लानत तवज्जो फरमा ने चालाक वजीर है कि 10000 दिनार दी फेरी दे मता है फिक्रा तेरी तारीफ दा के याद ला करी दा गुलाम है दुनिया दी लालच च विकसी नहीं 10000 दिनार दी फेरी इमाम हक दा गुलाम ने कदम चाही पैर दी ठोकर मार के दे गैर की मदा करूं शादा सनाता हो मुजराई अपनी हवा को सुलेमान का जेड़ी जुबान मदा ते अमीर उल मोमिनीन दे देहरा चल दी रह रही है बानी जुल्मत की तारीफ नहीं कर दी अल्लाह जाने वो के जे मुसलमान हन कहदा कलमा पढ़ते हैं जिना बतूल दी औलाद को इन उजाड़े आए इवें किसे नबी दे पुत्र ने रुले जिवें नबी दे दी गद्दी हर
कोई इमाम तबई मौत दुनिया तो टुरा भी नहीं। ते मैं उस इमाम की गुरबत का जुमला सुनावा जिंदी जिंदगी जिंदान च गुजर गई जिंदे पुत्रा ते धीआं को मदीने च कबर दी जा एक जा कबली गई समझ गए हो वो आसमान में लाया था सतवा ताजदार सिलसिला इस्मत दी नामी कड़ी है गरीब बगदाद तू बस जामिन गरीब दा बाबा जेको लोग गरीब बगदाद आ ते हाजी साहब जी सर सौलत खान खान के साहब जामिन गरीब दा बाबा 14 साल 5000 रात बंदी है 5000 दिन जंदा ना 5000 रात सम सके ज़ियारत बाबे दी ज़ियारत नहीं हुई आधे आवाज सुनता पाया रजा दे बाबे दी आवाज है दीवार का टक्कर मार के रजा दे बाबा मेरा सलाम हो गई सलाम अभी सलाम ने जवाब दे किया दे कह दी माम नहीं सलाम डाल मार के अल्लाह दे बोला तुहारी कहे मुर्शिद सज्जाद तो बद गई है सीख है तेरे किया दे अब्दुल्ला के भी आ गए बड़े 14 साल रखू है खड़ना एक पासे मेरे दादे सज्जाद एक पेश एक पासे मेरे मामा के सरकार अमीस ने रजा दे पाक बाबे दे नूर महल दी सरकार अलीस ने मंदर कशी रजाद पाल बाबे का नूर महल मेरे मुर्शिद बाबा शाह जी को मुसलमान ने यो जिया नूर महल दिता ते यो जी सोनी जान इमाद बिछा दिती है हथेलिया रखदा ते हथेलिया लपेटी है पेशानी रखदा ते पेशानी लपेटी है आदा शला तड़ी तौहीद बच बजे पुत्र ते पुत्र ते ते तंग कोठड़ी में मुकैयल मेरे इमाम जिसमें हवा का गुजर न था रोशनी करना अजवे पहाड़ को मिलता था
ਮੌਦਾ ਤੇ ਅਸੀਰੀ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਮੈਂ ਜਵਾਨੀਓ ਪੀਰੀ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ So
ਉੱਠਿਓ
سید الزاکرین امیر الزاکرین جناب سید حمید حیدر شاہ اے پرسن ان تو بعد جناب انتصار ماجد شیخ پورا ان تو بعد حاجی مقبول حسین ڈگو صاحب ان تو بعد آغا نسیم عباس رضوی لاہور درود شریف بابا زبر بسم اللہ الرحمن الرحیم یا کاشف الکرب وجل حسین مرحبا اکشف کربی و کرب المومنین بے حق افیق اللہ حسین یا باب الحوائج و یا ادرکنی فی سبیل اللہ مرحبا مرحبا اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد من حال عجیب سوال کتے تلا گنگالے ہو میں ماں دن کرے نام نالے کم از کم 14 سال میرے ماں دن کرے میرے مام سجاد پیرا لباس بیٹھے پیرا دیا تلیاں تے بوسا دے کے آدھے مولا اتنا جرم دے شہادت تھوڑا ورثہ جد شہادت ورثے دنا مایا میرے چوتھے مام دی رات زیادہ بدی ہے تے رو رو کے پیا دن میں نہ حال عجیب سوال کیتے او گیا بد بیمار دس کے پر میں دن دس اے بھی ورثہ ہے او دربار بجن کبرا دے ساورے جی بسم اللہ دن دس اے بھی ورثہ ہے دربار بجن کبرا دے ساورے ملے قتل دی اجرت قاتل کنواں مقتول دی بھین جی بسم اللہ ایک جملہ مسائل کا غیرت علی جلے میرے امام سجاد وطن تے والا ہے نا تو لوگ تے آن دے اندر میرے امام کول پرچا من واسطے بابا حبیب شاہ جی تو سن بزرگ سی دے وے جتھے ہی کوئی پرچاون گیا بیٹھا ہوئے قاضی اسے دے بارے ہوندی ہے جڑا دنیا تو ٹر ویندا ہے میرے امام سجاد کو لوگ آوے نا تے پوچھنا مولا تھوڑا بابا حسین چھیکڑی ٹائم کو گالی کرن دا اے میرے مولا دی رات مد پویا تے ہو کیا کھنا میرے بابا دے سجاد ساری زندگی قید نہ رسے کدا تا مدینے وال ویسے مدینے والے میں دے پوچھیں سارا تو پہلے انہاں کو میرا سلام دے میں سلام دے بعد انہاں کو آکھے میرے بابا پیا دے جدا ٹھنڈا پانی پیوائے میری تش کو یاد کرے جی بسم اللہ جدا کے پردے دار تے دید ہوئے میری بھین دی لٹی چادر کو یاد کرائے حالت
کیڑی ہے مقیدہ پہ چھوڑ دیتے لفظ میرے امام سجاد مدینے دے وچ ایک گلی چوں گزر ہویا ہے اکھاں چوں خون پیا دے ڈٹھن سامنے ایک قصاب ہے جن دے ایک ہاتھ وچ چاچا سائیں چھری ہے نا تے ایک ہاتھ وچ رسی ہے امام کڈے ایک چھری والا ہاتھ لکایا اس سید دے لکا نہیں میں زمانے دے امام آ دکھا ایا چھری تیز ہے باقر دا بابا دے جی تیز ہے سیادہ دے تو جی گل ساری حیوان کو پانی پلائی آدھے جی مولا باقر دا بابا اچھائے کربلا دے پاسے مو کر کے آدھے نہایا میرے کربلا دا تسا بابا آواز آدھے آیا میرے تسا بابا جی بسم اللہ چیرے تے خونے میں آدھا رانا ساکھوں جو سکھائے چودہ سکھائے مہمان نوازی کی میں ہوں دیئے چودہ دسیئے انہ دے دارتے مہمان آدھے رہتے ٹورین دے رہن میں کو ممبر دی قسمے میرے مرشد سجاد زمانے دستر خانت ایک مہمان آئے تلگا نالے ہوئے دستر خانت بیچے میرے مولا جے دوئے ہاتھ جگر اکل مار کے آدھے رہایا میرا سونا ویر جی بسم اللہ کہنے تیرے دے بیٹھتے کوئی مہمان آوے بندہ کھارا لے پاسے ڈھول دے اندھے واسطے کوئی چاہ پانی دے انتظام کر دے میرے امام خیام دے ٹورے غیرت آلے ہو میرے امام دے کیڑی حالت ہے کہ میں سجے لڑوے دے کہ میں دے کھبے لڑوے دے چہرے تے خون بہن زیادہ ہے رون دے آدھے آدھے کی دساں مہمان کونے جی بسم اللہ دل کی میں دساں مہمان کونے چہرے تے خون بہن زیادہ ہے آلیہ سین خیام دے در دل تے ملی ہے اکل مار کے آگے کے نہیں نہ روئی کیوں میں نہ روئے اکل مار کے آگے سجاد اللہ دے نہ دے دسا کوئی بئی شامی تا پھپھی حاضری جڑے بندے ویڑ کر کے روندے پیو میری سین لٹتی گلی چادر دے نال خون صاف کیتا ہے تاواز میں پیانا چوم زخمی ہاتھ پھپھی زینب دے آنکھے غیرت تا سلطان جے اکبر زین تو لایا آدھے او سادہ مہمانے رو رو کے کھڑے آدھر او کن دیکھ کے میں کون او جادا کی آیت کر بلتا مہدانے رو رو کے آدھے پین میں کوئی نہیں لگ دے جی میں ہون پی اللہ دے میں دا اکبر بیر جوانے میں دے ماما دے کو کھانا میں آپ کا ویزاں ایک پانی میں آپ پہ ویزاں غیرت لے چھوڑیں دے پیا جملہ تلہ گنگا لے ستار دی میں دے مام دے کور رہی ہے میں دے مام ٹیم دے کھانا کھوا رہی ہے میں دے مام پانی پیوا رہی ہے ستار دی یاد بادا دے مولا میں کو اجازت تھک دے ہو تھک مگنا بچنی تک آ جائے آواز آ دے مولا میں کو اجازت میں دے ماما دے آنکھیں تے تے کو زیادے را دے ماں لگا مائن تے کو کوئی کچھ نہیں آگ سکدا چٹا کھر زیادے را دے ماں میرے ماں تو دے کے آ دے مولا تو سب میں کو پہچانے کوئی نہیں چٹا پہچانا دے نام آئے باقی تا بابا مٹی کی جھائے بھی ہے انہیں پاس جائے کے رو رو کے آ دے رات رون والی ہے تصویر رب جانے کی اکا اس نے تمہیں قاتل میں دے چن اکبر تا تیرا نام ہے
दिता है मैं तेरे सुनम करवा मैं तू क्यों कुछ नहीं लिया था वो पहले मेरे मान की आवाज पैया दिए मेहमान जो है दो अक्टूबर हुसैन बहादुर मलक इफ्तखार हैदर रुके उन्होंने बरसी की मजलिस हो रही है जिसके अंदर आगा अली हुसैन कुमी बकर हाजी नासिर अब्बास लुत्की साहब काजी वसीम अब्बास खानेवाल खादिम हुसैन गागरी और इसके अलावा भी मुल्क ने नामवर जाकरीन इंशाल्लाह मजलिस पटसन 25 सितंबर बरोज इतवार रात 8 बजे साईं बुजुर्ग साहब आचार्य दरबार से हामिद और आबिद अपने वालिद गुलाम अब्बास मरहूम साकिब हुसैन मरहूम अल्ताफ हुसैन मरहूम उन्होंने साले सवाब भी मजलिस हो रही है जिसके अंदर सैयद इम्तियाज हुसैन शाह आप पहाड़पुर और मुरातब अब्बास आप लाहौर ये दो साहबान पर्सन और आखिर के मातमदारी आबिद नासिर ए जंग आले ओ इंशाल्लाह लोहानी क्रिसन मोमिन की शिरकत ने पीले शामिल मजलिस हो सो 17-18-19 जुलहज जश्ने ईद गदीर या मजालिस इंशाल्लाह इसी माह बारगाह के अंदर 17 जोहरैनी नमाज के बाद मजलिस शुरू सी 18-19 सारा दिन सुबह 8 बजे के शाम तक मजलिस जारी रहा सी जिसके अंदर सैयद शफकत मोहसिन काजमी मौलाना मोहम्मद अब्बास